खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम बाबरकत और जलाली नाम में मेरे अज़ीज़ आप सबकी सलामती हो। शुक्रगुजारी करता हूँ खुदाए रब्बे ज़ुल जलाल के लिए जिसने ये मौका फ़राहम किया कि आपके साथ खुदावंद के कलाम की ज़िंदगी बख्श बातों को शेयर कर सकूँ। मैं बताता चलूँ, मेरा नाम सुनील कादिर है और मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान गॉस्पेल असम्बली से है। मैं बिशप डॉक्टर विलियम जॉनसन साहब का रूहानी फ़र्जंद हूँ और मैं उसके बाद खुदा के खादम पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब के लिए भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ, जिनकी विसासत से मैं फेथ टेलीविज़न पर मौजूद हूँ ताकि खुदावंद के कलाम की ज़िंदगी बख्श बातों को आपके साथ शेयर कर सकूँ। और आज जिस मौजू पर मैं आपके साथ बात करने को वो है ट्रस्ट इन गॉड। और आप मेरे साथ निकाल सकते हैं ज़बूर 56, जिसमें हम आज सीखेंगे कि हम खुदा पर किस तरह से भरोसा कर सकते हैं, और जब हम भरोसा रखते हैं और करते हैं तो क्या कुछ फिर खुदा हमारे लिए करता है। पहली आयत से ही हम गौर करेंगे। लिखा है कि मीर मुगनी के लिए यूनत अलीम अखोकीम के सुर पर दाऊद का मज़मूर। मेरे यहाँ पर हमें वजाहत मिलती है कि ये ज़बूर दाऊद का है और मीर मुगनी के लिए लिखा गया है। मीर मुगनी कौन है? यानी हैकल के अंदर जो क्वायर लीडर होता था उसे मीर मुगनी कहा जाता था। और ये ज़बूर जो लिखा गया है ये मुगनियों के सरदार यानी मीर मुगनी यानी क्वायर के लीडर के लिए लिखा गया है। और जिस सुर पर लिखा गया है उसके ताल्लुक से भी बताया गया है कि एलोहीम रखोकीम के सुर पर, जिसका मतलब है कि दूर के जंगलों की फाख्ता या खामोश जंगलों की फाख्ता। और इसे सरनामा भी कहा जाता है, जिससे एक सुनने वाले या पढ़ने वाले शख्स को इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि ये किस मकसद और किसके लिए लिखा गया है। तो टेक्स्ट को समझना जो है वो बड़ा आसान हो जाता है, या आप कह सकते हैं कि आप बिल्कुल सही सिमत में उस बात को समझ पाते हैं जिस ताल्लुक से वो बात कलाम मुकद्दस के अंदर लिखी गई है। और यहाँ पर बताया गया है मुक्ताम के ताल्लुक से उस वक़्त का जब फ़लस्तीनियों ने उसे जात में घेर लिया। दाऊद जब जात के अंदर पकड़ लिया गया, घेर लिया गया, फ़लस्तीनियों से घेर लिया, और जब वहाँ के बादशाह को इस बात का इल्म हुआ, ये बादशाह जो है ये दाऊद के ताल्लुक से उसे चढ़ा रहा है और उससे उसका ग्लोरियस पार्ट जो है, पास जो है, उसे याद दिला रहा है कि किस तरह से इसकी एक हिस्ट्री है कि ये एक बड़ा अजीम बादशाह है, इसकी तो फ़ौज है, नौकर चाकर है, सल्तनत है, लेकिन ये आज बेबस और बेयारो मददगार मेरे इस इलाका के अंदर मौजूद है और हमने इसको पकड़ लिया है। और ऐसे में फिर दाऊद जब ये इस हालत के अंदर मौजूद है जहाँ पर उसके दुश्मनों ने उसे घेर लिया है, गोया ऐसा लगता है कि ना उम्मीदी के पहाड़ों से जो है उसका टकराव हो रहा है और वो घिर चुका है। और इसका जिक्र जो है वो आपको पहला शमूएल और उसका 21वां जो बाप है उसके अंदर मिल जाएगा। सारी कहानी को आप देख सकते हैं और उसके पहली आयत के अंदर वो अपने एक्सप्रेशन को, इजहार को जाहिर करता है कि ऐ खुदा मुझ पर रहम फरमा, क्योंकि इंसान मुझे निगलना चाहता है, वो दिन भर लड़कर मुझे सताता है। वो इंसान की उस कैफियत को, उस हालत को बयान करता है जो इंसान उसके खिलाफ रखता है कि किस तरह से वो उसे निगल लेना चाहता है। मेरे दुश्मन दिन भर मुझे निगलना चाहते हैं, क्योंकि जो गुरूर करके मुझसे लड़ते हैं वो बहुत है। जिस वक़्त मुझे डर लगेगा, अब ये इन बातों से हमें एक बात का इजहार मिलता है कि दाऊद इस सारी सिचुएशन में से जब गुजर रहा है तो उसको ये महसूस हो रहा है कि जब मुझे डर लगेगा, याद रखिएगा जिंदगी में डर आना एक तल्ख हकीकत है। इंसान चाहे जितनी मर्जी कुव्वत और जोर में जिंदगी गुजार ले, जब हालात और वाक़यात उसकी मुखालफत में होते हैं, आंधियां और तूफान उसे घेर लेते हैं या बहरान उसे घेर लेते हैं, तकालीफ आती है, मुखालफतें आती हैं और कई तरह के
حالات اور واقعات کے اندر وہ گر جاتا ہے جہاں پر اسے لگتا ہے کہ میری زندگی کی کشتی ڈوب جائے گی۔ میرے عزیزو یاد رکھیے گا کہ وہ جو محکم کلہ ہے، وہ جو بچانے والا ہے، وہ جو اسرائیل کا قدوس ہے، وہ جو نہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے، بلکہ اس نے آپ کا اور میرا نام اس طرح سے محفوظ کر رکھا ہے کہ کتاب حیات کے اندر لکھا ہوا ہے، اور اس نے میری اور آپ کی صورتوں کو اپنی ہتھیلی پر کھود رکھا ہے۔ یہ گویا وہ ہر وقت اس کی نگاہیں جو ہیں وہ آپ پر لگی رہتی ہیں۔ ایسے میں داؤد کہتے ہیں جب مجھے ڈر لگے گا میں تجھ پر توکل کروں گا۔ ٹرسٹ ان گاڈ، وہ ساری حالت کو، ساری کیفیت کو خدا کے سامنے رکھتا ہے جب درد اس کی زندگی میں کہیں نہ کہیں آتا ہے، گھیر لیتا ہے۔ اور اس کی میں ایک مثال آپ کو دینا چاہوں گا ایلیا نبی کے تعلق سے، جس کا ذکر پہلا سلاطین اس کے 19ویں باب میں ملتا ہے کہ جب ایلیا نے ایزبل کے 450 نبیوں کو مروا ڈالا، اور ایزبل جو ملکہ ہے، اخیب بادشاہ کی بیوی ہے، اس نے اس بات کی قسم کھائی کہ اگر ایلیا کی حالت بھی وہ ایسے نہ کرے تو میرے دیوتا جو ہے وہ میری حالت بھی ایسے کر دے۔ ایسے میں جب ایلیا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو ایلیا جو ایک بڑا قدآور جو نبی ہے، ایک بڑا سورما ہے، اس کو معلوم پڑتا ہے تو وہ ایزبل کے ڈر سے وہاں سے بھاگتا ہے اور بھاگتا ہے اور جاؤ کے درخت کے نیچے جا کے چھپ جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے، تھک ہار کر سو جاتا ہے۔ تب خدا کا کلام فرشتہ کے ذریعے سے اس پر نازل ہوتا ہے اور اسے بتایا جاتا ہے کہ تیرا سفر بڑا طویل ہے، کھا پی، پانی پی اور اپنے سفر کو جاری رکھ۔ اس طرح سے وہ اپنا سفر جاری رکھتا ہے اور حورب کے پہاڑ پر پہنچتا ہے۔ وہاں پر خدا کا کلام نازل ہوتا ہے اور اسے بتایا جاتا ہے کہ تیرا کام ابھی ختم نہیں ہوا، بلکہ تو نے اسرائیل کے لیے ابھی بادشاہوں کو مقرر کرنا ہے، تو نے اپنے بعد جو ہے وہ الیشا کو نبی ہونے کے لیے مقرر کرنا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو میں آپ کو انکریج کروں گا، جب آپ کبھی ایسی حالت میں ہیں، ایسے حالات آپ کو گھیر لیتے ہیں، تب جب آپ کا توکل خدا پر ہوگا تو آپ کا خدا جو عظیم اور رہنما آپ کا ہے وہ آپ کی مدد کرے گا آپ کے ہر کام کے اندر، وہ آپ کا اپنے قوی اور قادر ہاتھ کو بڑھا کر آپ کو اس حالت سے، اس سچویشن سے نکال لے گا۔ اور داؤد یہی بیان کرتا ہے کہ جب مجھے ڈر لگے گا میں تجھ پر توکل کروں گا۔ سو پہلی بات جو ہم اس زبور میں سے سیکھتے ہیں وہ یہی ہے کہ our God is our refuge، کہ ہمارا خدا ہمارا محافظ ہے، وہ ہماری مدد کرتا ہے، چاہے جیسے مرضی حالات ہماری زندگی میں آ جائے، وہ ہمارا مددگار بن کر جو ہے وہ اتر آتا ہے اور اس ساری حالت اور سچویشن سے نکال لیتا ہے۔ اور پھر داؤد لکھتا ہے میرا فخر خدا پر ہے، اس کے کلام پر ہے، میرا توکل خدا پر ہے، میں ڈرنے کا نہیں۔ میرے عزیزو جب آپ خدا پر توکل کریں گے اور خدا کو ہر حالت میں اول درجہ دیں گے تو پھر آپ کو خدا اس ڈر اور خوف سے نکال لے گا جو بڑی آسانی سے آپ کو گھیر لیتا ہے، اور وہ اس بات کا آپ کو بھروسہ اور آپ کو یہ احساس دلائے گا کہ دیکھ میں تیرے ساتھ ہوں، اور جب میں تیرے ساتھ ہوں کوئی تیرا مخالف نہیں ہو سکتا۔ لیکن داؤد کہتا ہے بشر میرا کیا کر سکتا ہے، اور اس بات کو بیان کرتا ہے کہ انسان بشر میرا کچھ نہیں کر سکتا، وہ دن بھر میری باتوں کو مروڑتے رہتے ہیں۔ میرے عزیزوں میں جب اس بات پر غور کرتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ کئی لوگ ایسے ہیں جن کے پاس اور کوئی کام ہی نہیں ہے، جو دوسروں کے بارے میں اور صرف ان کی زندگی اور ان کی باتوں کو لیڑ کر ہی توڑتے مروڑتے رہتے ہیں۔ اور داؤد بھی یہ بیان کرتا ہے کہ وہ دن بھر میری باتوں کو لے کر مروڑتے رہتے ہیں، ان کے خیال سراسر یہی ہے کہ مجھ سے بدی کرے۔ کئی ایسے لوگ ہیں جن کے پاس کوئی اور کرنے کو کچھ نہیں ہے، صرف وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے اس شخص کو بدی میں گرا دیا جائے یا بدی اس سے کی جائے، اور لکھا ہے کہ وہ کٹے ہو کر چھپ جاتے ہیں۔ پھر لکھا ہے وہ میرے نقش قدم کو دیکھتے اور بھالتے ہیں۔ یہاں پر جو دیکھتے اور بھالتے ہیں نقش قدم کے تعلق سے بات ہے، ایسے لوگ ہیں، اور میں اس کو اس طرح سے دیکھتا ہوں کہ آج کے زمانہ کے اندر لوگوں نے دوربین لگائی ہوئی ہے، وہ کہاں کو جا رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، وہ کس سے مل رہا ہے، کیا کھا رہا ہے، کیا پی رہا ہے،
کیا پہنتا ہے، اوڑھتا ہے، یہ ساری حالت جو ہے داؤد بیان کر رہا ہے کہ جب میں جات کے علاقہ میں فلسطینیوں نے مجھے گھیر لیا ہے اور وہ مجھے نگلنا چاہتے ہیں، اور وہ اپنی اس حالات کو، اس تجربہ کو وہ بیان کرتا ہے کہ جس حالت اور تجربہ میں سے وہ گزر رہا ہے، اور لکھا ہے کہ کیونکہ وہ میری جان کی کھات میں ہے۔ ان کا مقصد کیا ہے کہ کسی طرح سے اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے۔ اور میرے عزیزو، دوسرا نقطہ جو ہم اس تعلق سے دیکھتے ہیں وہ 8ویں اور 9ویں آیت کے اندر ہمیں ملتا ہے، اور لکھا ہے کہ تو میری آوارگی کا حساب رکھتا ہے، میرے آنسوؤں کو اپنے مشکیزہ میں رکھ لے، کیا وہ تیری کتاب میں مندرج نہیں ہے؟ میرے عزیزو، جب ہم عبرانی ایکسپریشن کو دیکھتے ہیں تو عبرانی کے اندر ہمیں اس بات کا علم ہوتا ہے کہ آپ کی آنکھوں سے نکلا ہوا ایک ایک آنسو جو ہے اس کو خدا جو ہے وہ اپنی کتاب کے اندر لکھ لیتا ہے۔ یہ عبرانی ایکسپریشن جب ہمیں ملتا ہے، اور اس بات کا ہمیں علم ہوتا ہے کہ جب آپ کے آنسو بہتے ہیں تو خدا آپ کے آنسو کی قدر کرتا ہے اور اس کو مشکیزہ میں جمع کر لیتا ہے۔ اور یہاں پر جو مشکیزہ کے تعلق سے ہم سیکھتے ہیں، اس وقت میں مشکیزہ جو تھا وہ مے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، اور جب ہم آج کے دور کے اندر دیکھتے ہیں تو اس کے تعلق سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ایک بڑی ٹینکی جو ہوتی ہے اس کے تعلق سے ٹیکسٹ کے اندر بات کی جا رہی ہے۔ تو آپ اندازہ کریں کہ آپ کی آنکھوں سے نکلا ہوا ایک ایک آنسو جو ہے خدا اس کی قدر کرتا ہے، اور اس کا اندازہ آپ جو ہے وہ حنا کی زندگی سے لگا سکتے ہیں کہ کس طرح سے حنا کے آنسوں کی خدا نے قدر کی۔ جب اس کی سوت جو تھی اس پر تانے کستی تھی، گویا اس کا شوہر سے پیار کرتا تھا، لیکن تقریباً 84 برس تک وہ خدا کے گھر میں جاتی رہی، جھکتی رہی، آنسو بہاتی رہی، دعا اور روزہ میں ٹھہرتی رہی۔ اور ایک دن ایسا ہوا کہ جب وہ کاہن وہاں پر موجود تھا، ایلی کاہن، تو جب اس نے اس کی حالت کو دیکھا دعا کی شدت کے اندر، کہ اس کی حالت اور کیفیت ایسی تھی کہ وہ بولنا چاہتی تھی، ہونٹ تھرتھراتے تھے لیکن آواز نہیں نکلتی تھی۔ کئی دفعہ ہماری حالت ایسی ہوتی ہے، آنسو بہ رہے ہیں، بولنا چاہ رہے ہیں، آواز نہیں نکل رہی، لیکن ایسے میں خدا آ کے آنسوؤں کو دیکھتا ہے۔ لیکن ایک دور حاضرہ کے اندر لمحہ فکریہ یہ بھی ہے کہ جب کبھی ہیکل کے اندر، خدا کے گھر کے اندر لوگ آنسو سے دعا کرتے ہیں، لوگ آنسو بہاتے ہیں، تو کئی دفعہ خادم یا ایسے ایماندار لوگ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ ڈھونگ رچا رہی ہے، یہ ڈھونگ کر رہا ہے۔ لیکن ایسے میں آپ کو بتانا چاہوں گا میرے لوگوں، ایسے لوگوں کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ تعلق، یہ رشتہ خدا اور اس انسان کا ہے۔ جس شدت اور جس حالت سے اور جس کیفیت میں وہ مبتلا ہے، میں اور آپ نہیں جانتے، لیکن خدا دعاؤں کو سنتا ہے، آنسوں کی قدر کرتا ہے۔ اور کلام کے اندر لکھا ہے کہ تب جس دن میں فریاد کروں گا میرے دشمن پسپا ہوں گے۔ ہیلیلویا! جس دن آپ فریاد کریں گے خدا آپ کی دعاؤں کو سنے گا۔ میں ایک اور آپ کو مثال دینا چاہوں گا 38 برس کے بیمار کے تعلق سے۔ وہ تنہائی میں ہے۔ 38 برس کا بیمار جو ہے وہ ایک غیر نجات یافتہ شخص کی تصویر کو پیش کرتا ہے کہ وہ ایسی حالت کے اندر موجود ہے کہ نہ خود کو بچا سکتا ہے، نہ خود کو معاف کر سکتا ہے، تنہائی کے اندر ہے، اپنے چھوڑ چکے ہیں، ماں باپ چھوڑ چکے ہیں، اس کو ایسا لگتا ہے کہ میرا خدا بھول چکا ہے مجھے۔ آنسو بہتے ہیں، ہر لمحہ یہ سوچتا ہے ابھی موت آ جائے گی، ابھی موت آ جائے گی، اور سوچتا ہے کہ آنے والا دن میرا آخری دن ہوگا۔ اور اس تنہائی کے اندر وہ اپنے آپ کو اس کیفیت سے نہیں نکال پا رہا۔ لیکن ایسے میں جب خداوند یسوع المسیح وہاں پر پہنچتے ہیں، اس حالت میں، اس کیفیت میں اسے دیکھتے ہیں، تو اس سے ایک سوال کرتے ہیں کہ کیا تو چاہتا ہے کہ تو تندرست ہو جائے؟ وہ حیران ہوتا ہے اس بات سے کہ مجھ سے کیا بات کی جا رہی ہے، لیکن وہ اس بات کا اظہار کرتا ہے، ہاں میں چاہتا ہوں کہ میں تندرست ہو جاؤں۔ تو پھر یسوع مسیح نے اس سے کہا اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر۔ میرے عزیزو، اس میں سیکھنے کی بات یہ ہے کہ بارہا دفعہ ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہمارا خدا ہمیں بھول چکا ہے، اس کا تعلق، اس کا رشتہ ہم سے ٹوٹ چکا ہے۔ لیکن میں آپ کو احساس دلانا چاہتا ہوں 38 برس کا بیمار ہے،
38 मिनट हम बीमार हो जाएं तो मुसीबत में पड़ जाते हैं, 38 घंटों में चले जाएं तो हमें यह मुसीबत पड़ जाती है कि कौन इसकी तीमारदारी करेगा, कौन इसका ख्याल रखेगा, अपने छोड़ जाते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको एहसास दिलाना चाहता हूं, आपका खुदा आपको नहीं भूलता है। दाऊद ये बयान करता है और बताता है अपने उस तजर्बा को, उस हालत के अंदर जब वो मौजूद है। और मैं ये समझता और जानता और मेरा ईमान है कि दाऊद का ये ईमान है कि ये तो सिर्फ फलस्तीनियों की एक फौज थी, वो ये जानता है, लिखा है, मुझे ये मालूम है कि खुदा मेरी तरफ है, ये उसका तजर्बा है। और मैं इसको इस तरह से लेता हूं कि अगर सारी दुनिया की अफवाज जो है वो भी दाऊद के खिलाफ आकर खड़े हो जाते तो वो ये जानता था कि जो मेरे साथ खुदा है, जो कायनात का रब्बुल फाज है, जो रब्बे जुल जलाल है, अगर वो मेरे साथ है तो दुनिया की सारी चाहे फौजें हैं मेरे खिलाफ आ जाए, वो मुझे शिकस्त नहीं दे सकती, क्योंकि मेरा खुदा फातेह खुदा है। वो मेरे दुश्मनों के रूबरू जो है मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है, और खा मौत की वादी में से भी मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से ना डरूंगा, क्योंकि जो मेरे साथ है वो दुनिया के खुदाओं से, देवताओं से बड़ा है। और जो आपके साथ है वो आपको कभी भी हारने और शिकस्त खुर्दा नहीं होने देगा, वो आपको बल्कि फतह से बढ़कर गलबा देगा। आखिरी नुक्ता की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है, मेरा फक्र खुदावंद पर और उसके कलाम पर है। मेरे से तो आज दुनिया में रहते हुए लोगों का फक्र उनके ओहदे हैं, शील्ड है, कप है, सर्टिफिकेट है, डिग्रीज है। लोग एहसास दिलाते हैं कि मैं इतना पढ़ा लिखा हूं, मेरे घर में ये डिग्रियां हैं, ये शील्ड है, मेरे पास इतने मेडल हैं। लेकिन दाऊद कहता है कि मेरा फक्र खुदावंद है। हालेलुया। अगर आपका खुदावंद, आपका फक्र खुदा होगा, मैं आपको गारंटी, आपको श्योरिटी देता हूं, और उसके कलाम पर होगा। यही बात लिखी है, मेरा खुदावंद पर फक्र है और उसके कलाम पर है। मेरा खुदावंद मेरा फक्र है और उसी पर मेरा तवक्कल है। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, अगर आपने फक्र करना है तो तीसरा नुक्ता यही होना चाहिए, हमारा फक्र हमारा खुदावंद यीशु अल मसीह है। कोई ओहदा नहीं है, कोई पार्टी नहीं है, कोई सियासी शख्स नहीं है, बल्कि हमारा फक्र खुदा का बेटा यीशु अल मसीह है। जब आपका फक्र उस पर होगा तो कलाम में लिखा है, मेरा तवक्कल खुदा पर है, मैं डरने का नहीं हूं। कोई आपको गिरा नहीं सकता, कोई आपको हरा नहीं सकता, क्योंकि जो आपके साथ है, जिस पर आपका फक्र है, वो दुनिया का खालिक और मालिक है। वो दुनिया को बनाने वाला है। वो फतह से बढ़कर गलबा देता है, वो जिंदगी देता है, वो कुव्वत देता है, वो जोर देता है। और वो ये एहसास दिलाता है कि अगर तू अपने आप को कमजोर महसूस करता है तो इस बात को जान ले कि मैं तुझे ऐसी कुव्वत और कुदरत से नवाजूंगा जो दुनिया और दुनिया की चीज़ें तुझे नहीं दे सकती, बल्कि वो आसमानी कुव्वत और कुदरत सुपर नेचुरल माफोकुल फितरत तौर पर फिर काम करती है। और वो लिखता है कि इंसान मेरा क्या कर सकता है। और खुदा पर तवक्कल करना, खुदा पर फख्र करना आपको इस बात का एहसास दिला देगा, जो दुनिया का इंसान है वो आपके खिलाफ कुछ नहीं कर सकता। क्योंकि कलाम के अंदर लिखा है कि जब आपका फख्र उसका कलाम होगा, तो कलाम के अंदर लिखा है, अपनी फिक्रें मुझ पर डाल दो, मुझे तेरी फिक्र है। जब आप अपनी उस हालत को, उस कैफियत को खुदा के आगे रख देंगे, खुदा जो आपको नहीं भूलता, जो आपका मुहाफिज है, जो आपका फख्र है, वो आपको कभी गिरने नहीं देगा। और कलाम के अंदर लिखा है, खुदा तेरी मिन्नतें मुझ पर है, मैं तेरे हुजूर शुक्रगुजारी की कुर्बानियां गुजराऊंगा, क्योंकि तूने मेरी जान को मौत से छुड़ाया है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा के बेटे यीशु अल मसीह ने मौत और गुनाह की शरीयत से हमें आज़ाद कर दिया है। इससे बढ़कर और कोई इब्लीस के पास हथियार नहीं है जो वो आपके खिलाफ लेकर आ सके। लेकिन खुदावंद यीशु अल मसीह ने मौत और गुनाह पर जो है वो फतह पाई है। ऐ मौत तेरा डंक कहारा, गुनाह और मौत की शरीयत को उसने ख़त्म कर दिया है। और उसने फरमाया, अब जो मसीह यीशु में है उस पर सज़ा का हुक्म नहीं। ज़िंदगी के रूह की शरीयत ने हमें गुनाह और मौत की शरीयत से आज़ाद कर दिया। इसलिए इस बात पर भरोसा रखें कि अगर आपका तवक्कल, आपका ट्रस्ट खुदावंद पर है, तो जितने मर्जी हथियार आपके खिलाफ आए वो किसी काम ना आएंगे। जो हथियार
तुम्हारे खिलाफ बनाया जाएगा वो किसी काम नहीं आएगा। जब आपका तवक्कुल, आपका भरोसा खुदावंद पर होगा, आप फाते होंगे, आप दुम नहीं, हमेशा सर ठहराए जाएंगे। आप विनर होंगे, आगे बढ़ेंगे, सरफराजी पाएंगे, तरक्की पाएंगे। एक बात जो उसने कही कि मेरा फ़ख्र खुदावंद के कलाम पर है, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, दिन और रात इसी पर तेरा ध्यान हो, तभी तुझे अकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। तो ट्रस्ट इन गॉड ये एक ऐसी बात है कि हमेशा जो कुछ आप अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं, खुदा सब कुछ आपके लिए मुमकिन कर देगा, और वो करता भी है, और वो अपने जलाल के लिए आपको इस्तेमाल भी करेगा। आइए अपने सरों को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे, मैं आपके लिए दुआ करूंगा। ओरी बारा शाता खाना मारा सिंधे करे, हालेलुया हालेलुया। नहायत ही मेहरबान जिंदा वफादार आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र तेरी तारीफ करता हूँ। तू जो रहीम है, पाक है, जिंदा है, मुहीब है, कहर करने में धीमा है, शफकत और रास्ते में गनी है, तेरी वफादारी पुष्ट दर पुष्ट रहती है। यीशु के नाम से आज तेरी आवाज़ ऐ खुदा जितने लोगों तक पहुंची है, वो उनके बदनों में से गुजर कर जाए। तो अपने कलाम को नासिल फरमाकर शिफा देता है, सेहत देता है, पीरी देता है, सलामती देता है, कुव्वत देता है, जोर देता है, मसा देता है, और अपने जलाल को एक एक जिंदगी से जाहिर करता है। ऐ खुदा दुख जाते रहे, मुसीबतें जाती रहे, परेशानियां जाती रहे, और तेरा कलाम ऐ खुदा उनकी जिंदगियों में खर कर जाए, गुजर कर जाए, ताकि ऐ खुदावन ये तुझ पर तवक्कुल करना सीखे, तुझ पर भरोसा रखना सीखें, और तेरा जलाल इनकी ज़िंदगियों से, इनके घरानों से खुद यीशु के नाम से खुदावंद ज़ाहिर होता रहे। ऐ खुदावंद तो एक एक ज़िंदगी को छूना, ब्लेस करना, और ऐ खुदावंद अपने जलाल और अफान के लिए हमेशा इनको ऐ खुदावंद इस्तेमाल करते रहना, यीशु मसीह के नाम से और उसी के वसीला से। आमीन आमीन आमीन। सो मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद आप सबको बरकत दे। देखना ना भूलिएगा ऑल न्यू ऑन फेथ टेलीविजन। सो मे गॉड bless you all.